अस्सलाम वालेकुम जनाब, मुझे अजमल जामी कहते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अजमल जामी ऑफिशियल। आज है मंगल 30 दिसंबर 2025 जब अल सुबह हम आपसे मुखातिब हैं। मेहरबानी मोहब्बत का इजहार अगर आपने फरमाना हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और टली वाला बटन दबा सकते हैं। दो बड़े अहम मामलात हैं जो सुबह सवेरे आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुए हैं। एक तो जो रूसी सदर हैं व्लादिमीर पुतिन, कल रात उनकी जो रिहाइशगाह है सरकारी, वहां यूक्रेन ने ड्रोन हमले किए हैं। उसके बाद रूस ने बड़ा खतरनाक ऐलान कर दिया है, एक बड़ी जंग की तैयारियां वहां हो रही हैं। सूरत हाल खासी कशीदा है। पुतिन कहाँ थे, घर में थे, क्या कह रहे हैं अब, ये एक कहानी है। लेकिन इससे बड़ी खबर जो हालिया चंद दिनों में आपने देखी सुनी, लेकिन चूंकि हम यूजली सियासी अमूर पर गुफ्तगू करते रहते हैं, वो है अफ्रीका में होने वाली एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है। सोमालिया एक मुल्क आप जानते हैं, वहां सोमाली लैंड के नाम से एक नया खुद मुख्तार आज़ाद मुल्क का दावा वहां पैदा हो गया है कि सोमालिया के अंदर से एक और नई रियासत जन्म ले रही है। सोमाली लैंड उसे कहा जा रहा है। वो सोमाली लैंड को इसराइल ने क्यों तस्लीम किया, वो जो जगह है उसकी अहमियत क्या है, वहां से यमन, मिडल ईस्ट, पाकिस्तान और दीगर इलाकों पे निगरानी कैसे हो सकती है, इसराइल वहां फौरन क्यों कूद पड़ा, और अरब ममालिक, पाकिस्तान, ये सब उस रियासत की आज़ादी को मुस्तरद क्यों कर रहे हैं, और निहत्ते जो मुसलमान गाजा के बाकी बच गए हैं, दर हकीकत ये इसराइल उनको वहाँ से सोमाली लैंड मुंतकिल करना चाहता है। यही वजह कि पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारिजा ने इस बारे में जो रद्द-ए-अमल दिया उसमें ये लफ्ज़ लिखे गए हैं। तो ये बहुत संजीदा मामला है जिसके ऊपर गुफ्तगू नहीं हो पाई, तो आज हम गुफ्तगू करेंगे। पहले मैं आपको बता देता हूँ ज़रा मुख्तसर कहानी। ये यूक्रेन रूस की जंग आपको पता है 2-2.5 साल से जो कुछ हो रहा है, मुज़ाकरात भी साथ चल रहे थे। ये हुआ ये है कि ये जो नोवगोरोड का इलाका है जहाँ पे इसका प्रेसिडेंट पुतिन का रिहाइशगाह है, वैसे तो 2-3 इनकी रिहाइशगाहें होती हैं, लेकिन वहाँ पे ये पुतिन मौजूद थे। जो इत्तलात मिल रही हैं रूसी मीडिया की जानिब से, इनकी जो खबर रसाई एजेंसी उसको टास कहते हैं, बड़ी मशहूर है। तो और इंटरफ्लेक्स ने भी इसकी तस्दीक की कि 91 ड्रोन जो हैं वो इनके रूसी मीडिया के बकौल वो यूक्रेन ने फायर किए हैं रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की रिहाइशगाह के ऊपर। और दिलचस्प बात यह है कि जब ये हमला हुआ तो एक इत्तला ये कह रही है कि वो घर में मौजूद थे। अब ये 91 ड्रोन क्या कामयाबी से गिरे? रूसी मीडिया और सरगेई लारोफ जो उनके वजीर हैं, वजीर खारजा, वो ये कह रहे हैं कि तमाम ड्रोन मार गिराए, कोई नुकसान नहीं हुआ, कोई शख्स जख्मी नहीं हुआ। लेकिन कहानी यहाँ से आगे शुरू होती है। हुआ ये था कि हफ्ते को, आज हम मंगल को आपसे बात करें और सोमवार का ये वाकया जब रूसी सदर के घर पे हमला हुआ, हफ्ते को यूक्रेन का जो दारुल हुकूमत है कीव, वहां बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया था रूस ने। उसके बाद ये यूक्रेन की जानिब से इत्तला आई है। अब जो सरगेई लारोफ है वो कह रहा है कि हमने पहले ही अब इस वाक़े के बाद तमाम उन लोकेशंस को लॉक कर दिया है, टारगेट हमने डिसाइड कर दिए यूक्रेन की, ऐसी की तैसी फेर देनी है, तबाही फेर देनी है। पहले तबाही फेरी हुई है 2-2.5 साल से। वो कहते हैं सच एक्ट विल नॉट गो अनआंसर्ड, ये बगैर जवाब दिए हम अब शांति से नहीं बैठेंगे। याद रहे कि इसी बीच में ज़ेलेंस्की जो है वो अमेरिका से मुज़ाकरात भी कर रहा है। ट्रंप इससे पहले पुतिन से भी मिला, इनसे भी मिला, लेकिन बात आगे बढ़ नहीं पा रही। ये वाहिद जंग है जो ट्रंप नहीं रुकवा पा रहा, नाकामी उसे हो रही है। लेकिन अब रूस हो गया सीधा, और इन्होंने एक इलाका है यूक्रेन का ज़ैपोरिज़िया, वहाँ इनके कमांडर, रूसी कमांडर ने अपनी हुकूमत को इत्तला दी कि मैं 15 किलोमीटर दूर हूँ मेजर सिटी से, तो उसे हुक्म दिया गया कब्जा कर लो। तो अब यूक्रेन के इलाकों पे मजीद कब्जे होंगे, मजीद लड़ाई बढ़ेगी, और यूरोप को इससे बड़े खतरात लाहक हैं, और एक बड़ी जंग यहाँ से जन्म ले सकती है। ये रूस की कहानी। आ जाते हैं असल मुद्दे की जानिब। देखिए सोमाली लैंड का ऐलान किया गया रियासत के तौर पर, सोमालिया का जो हिस्सा है। सोमालिया में बेसिकली एक यानी आप कहें कि 7 इनकी स्टेट्स हैं, 18 रीजन्स इनके बनते हैं, तो उनमें से एक स्टेट या एक रीजन जो है सोमाली लैंड भी कहलाता है। ये आप समझें कि अफ्रीका का वाहिद मुल्क है जिसकी सबसे बड़ी कोस्टल लाइन है, को 3333 किलोमीटर लंबी इसकी कोस्टल लाइन है। ये फेडरल रिपब्लिक ऑफ सोमालिया से कहा जाता है। मशरक में मशरकी जो ईस्टर्न मोस्ट जो इलाका होगा, जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका, आप नक्शा देखें ना उसका अफ्रीका का, तो ये यूं अफ्रीका अगर आपको नजर आ रहा है, तो चौड़ाई में अगर आप देखें ग्लोब पे, तो इस राइट साइड पे इससे ऊपर यमन और खलीज अदन आपको दिखाई देते हैं, ऊपर ओमान है, सऊदी अरब, और फिर आगे जो अरेबियन इंडियन सी है, वहाँ पाकिस्तान और इंडिया की नज़र भी वहाँ से खुल जाती है।
यहाँ सोमालिया में रहते हुए। तो इसके इथोपिया इसके वेस्ट में आता है, जिबूती इसके नॉर्थ ईस्ट में आता है, कीनिया इसके साउथ वेस्ट में आता है, गल्फ ऑफ एडन जिसका मैंने जिक्र किया नॉर्थ में आता है, इंडियन ओशन फिर आगे खुल जाता है। तो इसकी जो अभी तस्वीरों के जरिए दिखाऊंगा, भी कोशिश करूंगा, ये समझने की कोशिश करें कि सोमालिया बड़ी इंपॉर्टेंट जगह बनती है जिस जगह पे वो लोकेटेड है। क्यों? अगर यहाँ इसराइल इस सोमाली लैंड के जरिए, सोमाली लैंड को इसराइल ने तस्लीम किया है, अगर इसराइल यहाँ कदम जमाता है जो कि उसका हदफ है, तो वो ना सिर्फ यहाँ पे निहत्ते जो फ़लस्तीनी हैं उनको बसाने का इरादा रखता है, बल्कि यहाँ रह के ऊपर उसकी नज़र यमन, और यमन से मसला क्या है? हौसी, ऊपर ओमान, आगे सऊदी अरब और गल्फ ऑफ जो अदन है पूरी खुल जाती है उनके लिए, और सामने पाकिस्तान और इंडिया, ये भी अरेबियन सी से इंडियन सी में आपको नजर आए। तो ये स्ट्रेटेजिकली इसराइल के लिए बड़ी ज़रूरी जगह थी, जिसलिए मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि ये इसलिए ये जो इन्होंने तस्लीम किया उसके पीछे कारस्तानी ये है। तो ये हमेशा आपको पता है सोमालिया मफलूकुल हाल, यहाँ पे कई एक हुकूमतें आई, कई एक सिस्टम बने, कदीम तरीन रियासत है। मुसलमानों ने बहुत पहले यहाँ पे 9वीं सदी में अपने कदम जमाए थे। 60 की दिहाई से पहले यहाँ इटली और बरतानवी राज भी यहाँ रहा, दोनों की अपनी अपनी यहाँ पे इमारत थी। 60 में फिर यहाँ पे हुकूमत बनी, आज़ाद सोमालिया रिपब्लिक जो है वो क़याम में आया। एक ख़ास बात बताऊँ सोमालिया की, उस वक़्त 1960 के आसपास दुनिया में सबसे ज़्यादा जो यूरेनियम के ज़खायर थे ना, वो सोमालिया में थे। अब आप सोचें, हर अफ्रीकी, हर वो मुल्क जहाँ पे जो यानी यूरोपियन या अमेरिकन नहीं है, गरीब मुल्क है जहाँ मुसलमान ज़्यादा रहते हैं, सुन्नी यहाँ ज़्यादा रहते हैं, हर वो मुल्क जहाँ पे ज़्यादा ज़खायर निकलते हैं अफ्रीका में किसी ऐसी शय के, वो गरीब है, खाना जंगी का शिकार है। यूएन पीस मिशन भेजे जाते हैं और यूरेनियम सारी दुनिया ले गई, लेकिन वो बेचारे मखलूकुल हाल है, खाना जंगी का शिकार है। ये दूसरी वजह इसकी। यहाँ इनके 18 रीजन्स मजमूई तौर पर बनते हैं, हुकूमतें यहाँ बनती रहीं, लेकिन यहाँ पे 1991 में जो सुप्रीम रेवोल्यूशन काउंसिल बनी थी वो कोलैप्स होगी, जिसके बाद सिविल वॉर यहाँ सोमालिया में शुरू हो गई, और वो सिविल वॉर फिर जारी रही। आज भी यहाँ कबायली जंग और ये मामला चलते रहते हैं। हुकूमत अपनी जगह पे है फेडरल रिपब्लिक ऑफ सोमालिया की, लेकिन उसके अंदर से ये नई हुकूमत जो निकली उसका मैं तारुफ आपको कराया। लेकिन अब आप सुने कि सोमाली लैंड और इसराइल वाली जो मैं बात करूँ उसमें वजन क्या है। सोमाली लैंड के जो सदर हैं अब्दुल हई उनका कहा जा रहा है नाम, इन्होंने फौरन कह दिया कि ये इब्राहिम अकॉर्ड जो है अभी उसका हिस्सा बनेंगे और ये इलाकाई अमन की जानिब एक अहम कदम होगा। ये इसकी जो सोमालिया का अलहदगी पसंद ये खिता जिसको सोमाली लैंड हम कह रहे हैं, आज़ाद मुल्क के तौर पर तस्लीम करने के ऊपर जो पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की प्रेस रिलीज आई है ना, वो अब आप समझें कि उसमें वजन क्या है। दफ्तर खारजा ये कह रहा है कि हम इस फैसले की मजम्मत करते हैं। सोमालिया, मिस्र, तुर्की और जिबूती के वज़ीर खारजा ने भी मजम्मत की है। मुश्तरका ऐलान में उन्होंने कहा इसराइल के ऐलान को हम मुकम्मल मुस्तरद करते हैं जो इसराइल ने उसे कबूल किया। लेकिन जो ख़ास बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि सोमाली लैंड के ऊपर जो इसराइल ने उसे तस्लीम किया, तो मुस्लिम ममालिक ने 20 से ज़ायद ने इसको मुस्तरद किया। और इसमें मैं देख रहा हूँ अभी कि ये चाहे मिस्र हो, तुर्की हो, जिबूती हो या दीगर, इन सब ने इसको मुस्तरद किया है, और इनको जो ख़तरा है वो वही है जो मैं बयान करने लगा हूँ। पाकिस्तान की जानिब से जो जारी स्टेटमेंट है उसमें दो टोक अल्फाज में इरादा किया गया कि पाकिस्तान फ़लस्तीनी को किसी भी सूरत इनकी सरजमीन से जबरी बेदखली करने के किसी भी इकदाम को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता है। ये ऑफिशियल प्रेस रिलीज है। इससे आप समझें कि पाकिस्तान को भी अंदाज़ा है, दीगर ममालिकों को, कि ये सोमाली लैंड वाला जो इन्होंने नया लोचा छेड़ा है, मकसद वो स्ट्रेटेजिक तो मैंने बताया, फ़लस्तीनियों को बेदखल करके यहाँ सेटल करना है। तो ये पाकिस्तान की प्रेस रिलीज में लिखी हुई बात है, इसलिए मैं आज ये वीलॉग आपकी खिदमत में कर रहा हूँ। और उनका जी ये फ़लस्तीनियों के हक़ खुदइरादे के साथ हम साथ हैं। इलामी में कहा गया कि इसराइल का सोमाली लैंड को तस्लीम करना बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। सोमालिया की वहदत और इलाकाई सालमे को नुकसान पहुंचाने वाला कोई कदम कबूल नहीं। इसराइली इकदाम अफ्रीका के हॉर्न और बहरा अहमर के अमन के लिए संगीन खतरा है। जो बातें मैं कर रहा हूँ यहाँ लिखी हुई हैं। ओआईसी के वज़ीर ख़ारजा के मुश्तरका एलामिया में भी पाकिस्तान, फ़लस्तीन, कतर, सऊदी अरब, सोमालिया, सूडान शरीक थे। सऊदी अरब ने भी सोमाली सरजमीन पर नए मुल्क के क़याम के ऐलान को मुस्तरद किया, इसराइल को तस्लीम करने वाला, और इसके ऐलान को भी मुस्तरद किया। ये जो अरब लीग है और खलीज ताउन कौंसिल, अफ्रीकी यूनियन, यूरोपीय यूनियन, इन सब ने इसराइल के इस इक़दाम की मजम्मत की है कि वो सोमालिया के इलाकों को तकसीम करने की किसी भी कोशिश की मुखालफत करते हैं। सबसे अहम बात पता क्या है, चीन ने भी इसकी मुखालफत की है। चीन ने मंडे को इस सोमालिया की खुद मुख्तारी, वहदत और इलाकाई सालमियत की हिमायत का ऐलान किया। ये चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान है
لی جیان، انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں یہ بات کی کہ کسی بھی ملک کو اپنے ذاتی مفادات کے لیے دوسرے ممالک کی اندرونی علیحدگی پسند قوتوں کی حوصلہ افزائی یا حمایت نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے صومالی لینڈ کے حکام پر زور دیا کہ وہ علیحدگی پسندانہ سرگرمیوں اور بیرونی قوتوں سے گٹھ جوڑ کو ترک کر دیں۔ اس سے آپ سمجھیں کہ بیرونی گٹھ جوڑ کون سا ہے؟ اسرائیل کی آشرباد پر۔ یہ ملک کیسے واضح وجود میں آتا ہے؟ اسرائیل کی آشرباد پر، اور یہاں اس کے ٹھکانے بننے ہیں، یہاں سے انہوں نے فلسطینیوں کو منتقل کرنا تھا، یہاں سے انہوں نے سرولنس کرنی ہے یمن کی اور دیگر علاقوں کی۔ تو یہ بڑی پرابلم بن گئی ہے افریقہ کے لیے بھی، مڈل ایسٹرن کنٹریز کے لیے بھی، اور مسلم ممالک کے لیے بالخصوص، اور پاکستان کے لیے بھی، کیونکہ جس طرح سے اسرائیل نے اس کو فوراً آنن فانن قبول کیا، اس کے اوپر پوری دنیا رد عمل دے رہی ہے، بالخصوص چین کا رد عمل۔ آپ سمجھیں اس کی اہمیت کیا ہے۔ صومالی لینڈ کی جو اہمیت میں خود اسرائیلی میڈیا ہے نا، وہ کہتا ہے، صومالی لینڈ جو ہے آبنائے باب المندب سے زیادہ دور نہیں۔ ٹھیک ہے نا، میں آپ کو بھی بات کر رہا تھا، سامنے عرب ممالک ہیں، یہاں سے یمنی، حوثی ملیشیا نے بارہا اسرائیل سے منسلک سمجھے جانے والے بین الاقوامی تجارتی جہازوں پر حملے کیے ہیں۔ وہ صومالی پائرٹس جب یہاں بے روزگاری اور بیڑا غرق ہو گیا ملک کا، تو جو مچھیرے تھے وہ پھر ان کاموں میں پڑ گئے، تو بیڑا غرق اس ملک کا ہوا رہا۔ انٹرنیشنل جو پاورز ہیں وہ ایسے ممالک کے ساتھ کھلواڑ کرتی ہیں، خانہ جنگی کر کے، یورینیم وہاں سے نکالنے کے لیے، جو اسٹریٹجک مفادات ہیں ان کے تحفظ کے لیے۔ تو یہ سب کچھ ابھی بھی ہو رہا ہے۔ اسرائیل کی میڈیا خود برملا کہہ رہا ہے کہ چونکہ جو باب المندب ہے آبنائے، وہ یہاں سے دور نہیں ہے، یعنی حوثی اور یمن، تو وہ یہاں سے ہی اسرائیلی جو جہاز گزرتے ہیں تجارتی، ان پہ حملہ کرتے ہیں۔ اصل ہدف یہ ہے کہ یہاں اسرائیل کے قدم جمیں، اور اسرائیل یمن، حوثی اور باقی اور پوری جو گزرگاہ ہے گلف آف عڈن کی اور ابنائے باب المندب، اس کے اوپر اس کی نظر ہو سکے۔ یہ اسٹریٹجک پلاننگ ہے اسرائیل کی آگے بڑھنے کے لیے۔ یہ وہ خوفناک عزائم ہے جس کی وجہ سے میں اس بات پہ بات کر رہا تھا۔ اور یہی نہیں بلکہ جو صومالیہ کے وزیر اطلاعات ہیں داؤد اویس، ان کی سٹیٹمنٹ میرے سامنے ہے۔ وہ کہتے ہیں اسرائیل ایسی کارروائی میں ملوث ہے جو ان کے ملک کی خود مختاری کو متاثر کرتی ہے۔ آل عربیہ ٹی وی کے ساتھ انہوں نے بات کی تھی سنڈے کو، کہ یہ اصل میں فوجی اڈے قائم کرنا چاہتا ہے اس خطے میں اسرائیل۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ صومالی لینڈ میں اپنے فوجی اڈے قائم کریں گے، اور ہم ایسی کسی بھی بات کا قبول نہیں کریں گے۔ یہ اب آپ کو دوسرا ورژن بھی نظر آ گیا۔ یہ 1991 میں جو ان کے صدر تھے، ان کے زوال کے بعد صومالیہ آیا تھا بیسیکلی خانہ جنگی کی زد میں، اور اسی سال پھر صومالی لینڈ نے آزادی کا اعلان کیا، لیکن تب ان کو مانا نہیں گیا۔ ان کی ایک اور ریاست ہے پنٹ لینڈ، وہ بھی خود مختاری مانگتے ہیں۔ خود مختاری اور آزادی میں فرق ہوتا ہے، تو اس نے صرف صومالی لینڈ نے آزادی کا اعلان کیا ہے۔ صومالی لینڈ کا جو رقبہ بنتا ہے وہ کوئی 1,76,000 کلومیٹر بنتا ہے۔ مجموعی طور پر صومالیہ 6,37,000 مربع کلومیٹر طویل ہے۔ میں نے بتایا سب سے بڑی کوسٹ لائن ہے، لیکن یہ جو صومالی لینڈ بنتا ہے، اگر آپ نقشہ دوبارہ دکھا سکے میری ٹیم یا جو لوگ اس ویڈیو کو اپلوڈ کر رہے ہیں، کہ وہ جو صومالیہ کا جو پوری پٹی ہے اوپر جبوتی کے قریب، جو بالکل قریب پڑتی ہے وہاں پہ گلف آف ایڈن میں، وہاں یہ صومالی لینڈ پڑتا ہے جس کو آزاد ملک اسرائیل نے مانا ہے۔ تو اب مسلم ممالک کا میں نے بتا دیا کہ انہوں نے تو اس کی مذمت کر دی ہے، یو اے ای نے بھی کر دی، تائیوان نے بھی کر دی، ان سب نے کہا کہ ہم اسے قبول نہیں کریں گے۔ اقوام متحدہ وہ صومالی لینڈ کو تسلیم کیوں نہیں کرتا؟ اقوام متحدہ صومالیہ کو ایک متحد ملک مانتی ہے، لیکن جو صومالی لینڈ کی علیحدگی ہے وہ کہتے ہیں یہ پورے افریقہ کے لیے پھر ایک مثال بن سکتی ہے، اور دیگر جو وہاں پہ تحریکیں ہیں، جگہ جگہ قبائل لڑ رہے ہیں، وہ بھی کہیں گے کہ ہمیں بھی ملک دیا جائے یا ہماری آزادی کو بھی تسلیم کیا جائے۔ یہ اقوام متحدہ کا پرنسپل سٹیٹمنٹ ہے۔ یہ جب صومالیہ نے اسرائیل سے مطالبہ کیا کہ وہ اس کو تسلیم کرنے کا فیصلہ واپس لے، لیکن فلسطین کی جو حکومت ہے وہ بیچارے صومالیہ کے ساتھ کھڑے ہیں کہ ان کا مطالبہ ٹھیک ہے۔ اسرائیل جو ہے وہ اس بارے میں بالکل اپنے عزائم پر قائل ہے، وہ جانتا ہے کہ جان بوجھ کے وہ یہ معاملہ آگے بڑھا رہا ہے۔ اور صومالی لینڈ خلیج عدن کا جب میں ذکر کرتا ہوں تو ان کی اپنی آلریڈی ایک کرنسی بھی ہے، پاسپورٹ اور پولیس فورس بھی ان کے پاس موجود ہے۔ 1991 کے بعد انہوں نے اپنا اعلان کیا تھا، لیکن آلریڈی سسٹم انٹیکٹ ہے ریاست کی وجہ سے۔ اب اس میں دیکھنا یہ ہوگا کہ مشرق وسطیٰ، سعودی عرب اور فلسطین، پاکستان اور تمام ممالک جو اس سارے صورتحال میں امریکہ کے ساتھ ابراہیم اکارڈ کو دیکھ رہے تھے، وہ اسرائیل کے اس ارادے کو کیسے روکتے ہیں، کیونکہ جو غزہ میں پیس فورس بھیجنے والا معاملہ تھا اس کے اوپر بھی تنازع آپ کے سامنے آیا۔
غزہ کی ریہیبلیٹیشن کا مطالبہ بھی سامنے آیا. ٹونی بلیئر کے ادارے سے مل کے یہ ابراہیم اکارڈ اور یہ پلان بنا تھا غزہ کو ڈیل کرنے کا. میں نے ایک ویلاگ میں اس کو بڑی تفصیلاً کچھ معروضات آپ کی خدمت میں پیش کی تھی. تو یہ جو گتھی سلجھ نہیں رہی تھی نا کہ یہ نہتے غزہ کے لوگوں کو کیا کرنا ہے، حماس کو غیر مسلح کرنا ہے، یہاں پہ غزہ کو دوبارہ بسانا ہے یا نہیں. اسرائیلین پارلیمان جو ہے، اسرائیلین حکومت جو ہے وہ بار بار کہہ چکی ہے کہ غزہ کے باقی ماندہ علاقے پہ قبضہ کرنا ہے، وہاں آباد کاریاں کرنی ہیں. یہ ان کی سٹیٹمنٹس آن ریکارڈ موجود ہیں، ان کی حکومت کے بھی، ان کے وزراء کے، ان کے پارلیمان میں یہ بات ہوتی رہی. ان کے پارلیمان نے تو بنیامین نیتن یاہو کو کہا تھا کہ ہم نے آپ کو امن پلان کا وہ نہیں دیا ہوا مینڈیٹ، ہم نے آپ کو مینڈیٹ دیا ہے کہ حماس غیر مسلح کر کے اس علاقے پہ قبضہ کرنا ہے. یہ آن ریکارڈ چیزیں ہیں جو ٹائمز آف اسرائیل کو اگر پڑھیں، ہارٹس کو پڑھیں، وہاں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں. یہ جو گتھی سلجھ نہیں رہی تھی کہ اچھا پھر یہ حماس اس کا غزہ کرنا کیا چاہتے ہیں. اب یہ صومالی لینڈ والی کہانی میں نے سنائی اس لیے کہ یہ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ غزہ اور دیگر خطوں کے اوپر یہ آباد کاریوں کو ترجیح دیں گے. ان کی پارلیمان نے جو نیتن یاہو کے پاس بڑی تھن میجورٹی ہے، بڑی مشکل سے وہ اپنی حکومت چلا رہا ہے. اس کے اتحادیوں نے اسے ووٹ اسی لیے دیا ہوا کہ اگر تم یہ نہیں کام کرو گے حکومت گرا دیں گے ہم تمہاری. تو یہ ہے وہ خطرناک صورتحال، اس پہ امریکہ چپ ہے. اور مجھے یہ خدشہ ہے، ڈر ہے کہ امریکی اشد باز سے یہ پلان جو ہے یہ آہستہ آہستہ کھل کے سامنے آ جائے گا کہ آئیں جی اہلیان غزہ جو باقی بچے ہیں ان کو یہاں منتقل کرتے ہیں، اور وہ علاقہ اس سے ہڑپ کر جائے گا، غزہ کا پٹی ہڑپ کر جائے گی. یہ اہم ہی نہیں اچانک دن بدن کہیں سے اٹھ کے صومالی لینڈ کا خیال کسی کے ذہن میں آیا، وہ ملک آپ نے اعلان کر دیا کہ وہ آزاد ہے، فوراً اسرائیل نے اسے تسلیم کر دیا. اب عرب ممالک، مسلم ممالک روتے پیٹتے رہ گئے یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن کوئی ان کو سن نہیں رہا. یہ ہے وہ خطرناک پلان جو میں نے آج آپ سے ڈسکس کیا. اس دعا اور امید کے ساتھ کہ اللہ فلسطینیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.